अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू प्रोग्राम बिला तकल्लुफ। और एक बार फिर तमाम हमारे व्यूअर्स को, तमाम देखने वालों को थोड़ा सा बिलेटेड है पर ईद मुबारक। हमने अभी मंडे से पूरे आलम इस्लाम ने, सऊदी अरब ने इतवार के दिन से हमने ईद की खुशियां भरपूर अंदाज से अपने प्यारों के साथ, अपने घर वालों के साथ मनाई। लेकिन व्यूअर्स, एक तबका ऐसा भी है, मतलब मैं उन बुजुर्गों के हवाले से आपसे बात करना चाहूंगी। आज के एक तबका वो भी है कि जिनका अपना घर है, जिनकी अपनी छत है, जिनके अपने बच्चे हैं, लेकिन जैसे जैसे हम इंसानों ने तरक्की की, हमने रवैयों की जो एक खूबसूरती होती है उसको हम पामाल करते चले आ रहे हैं और कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आज भी अपनी जिम्मेदारी को बहुत आसानी से जान छुड़ाने के लिए अपने माँ बाप को, अपने घर के बुजुर्ग को ये कहते हुए कि हमारे पास इनके लिए टाइम नहीं है या हम इनकी वो देखभाल नहीं कर पाते, बड़ी आसानी से शेल्टर होम की नजर कर देते हैं। आज का मेरा प्रोग्राम उन तमाम बुजुर्ग लोगों के लिए है कि जो ईद वाले दिन भी, मुझे ये पता चला है क्योंकि आज जिस शेल्टर होम से के हवाले से हम बात करने वाले हैं उनके चेयरमैन हमारे साथ मौजूद है, और जब मैंने उनसे फोन पे ये बात डिस्कस की थी तो ईदी होम में बहुत सारे ऐसे शेल्टर होम है जहां अगर आप इस प्रोग्राम के बाद जाएं और वहां पे जो बुजुर्ग लोग मौजूद हैं उनसे पूछें कि ईद वाले दिन क्या आपके अपने प्यारे, आपके बच्चे आपसे ईद मिलने आए थे, तो उनकी आंखें तरसती हुई नजर आती हैं। वो आज भी उनके इंतजार में है, लेकिन बहुत बदकिस्मत है, मैं कहती हूँ, वो बच्चे जिनके माँ बाप होते हुए भी उन्हें माँ बाप की कदर नहीं है। आइए प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं गिल शेल्टर वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन सलीम गिल साहब, उनके साथ मौजूद हैं ख्वाजा खुर्शीद अनवर साहब। इनके बारे में, क्योंकि जब मैंने सलीम साहब से शेल्टर होम के बारे में बात की तो हमारे यहाँ, मैं मानती हूँ कि बहुत सारे मीडिया कवरेज इस तरह की होती है कि हमने शेल्टर होम को एक नेगेटिविटी की तरफ इस तरह ले गए हैं कि हमें लगता है कि इनकी हमें जरूरत नहीं है। ये हमारे रवैयों की बदसूरती को सामने लेकर इसलिए आ रही है कि वहाँ पे वो बुजुर्ग हैं, उनका रोना है, उनका दुख है, लेकिन नहीं, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं, बहुत सारी ऐसी वजूहात हैं जिनके लिए माशरे में शेल्टर होम का होना बहुत जरूरी है। वक्त ज़ाया किए बगैर आइए हम मुलाकात करते हैं सलीम गिल साहब से। अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, आप ठीक है? बस दुआएं आपकी। सलीम साहब, जब आपने मुझे शेल्टर होम के बारे में, जब मेरी आपसे फोन पर बात हुई थी तो मुझे बड़ा इम्प्रेस किया आपने कि आपने मुझे ही कहा था कि आप मीडिया वाले जब हम शेल्टर होम के कवरेज के लिए जाते हैं तो दुख, रोना और एक अजीब सी तकलीफ होती है, लेकिन दूसरी तरफ एक सोसाइटी में, आज की सोसाइटी में शेल्टर होम का होना बहुत जरूरी है। बिल्कुल। एक्चुअली मैं बताता चलूँ कि सलीम गिल नाम है मेरा, तो गिल्स वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है। 2008 से प्लान किया कि एक शेल्टर होना चाहिए, क्योंकि और काफ़ी चीज़ें माशरे में देखी, तो शेल्टर बनाने का जो मेरे जहन में प्लान आया वो ये था कि ऐसे लोग भी तो हैं जिनकी फैमिली है, सब कुछ है, लेकिन जो ओल्ड एज में डिमेंशिया, अल्जाइमर डिजीज में है या फिजिकली इस कंडीशन में है कि उन्हें प्रॉपर नर्सिंग केयर की ज़रूरत है। एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि हम फैमिलीज को इश्यूज तो बनाते हैं कि फैमिली वाले शेल्टर्स में क्यों रखते हैं, ठीक है, तो लेकिन वजह ये नहीं है, जो मैं चीज़ खास तौर पे आपको आज बताना चाहूँगा कि ओल्ड एज होम्स होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। किसी ने मुझसे क्वेश्चन किया, मैंने कहा होने चाहिए। उन्होंने कहा क्यों, आप क्यों कह रहे हैं? सबसे पहले तो हमें आवाम को अवेयरनेस देने की ज़रूरत है कि शेल्टर में रखना कोई बुरी बात नहीं। अगर फैमिली गाइड कर रही है, उन्हें डेली मिलने के लिए आती है, उन्हें एक शेल्टर को सपोर्ट करती है, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हमें पता है कि हम किस तरह से रन कर रहे हैं। क्योंकि ऐसी कंडीशन में अगर एक बंदा पैरालाइज है, और घर में सबसे ज्यादा ये इशू इसलिए आया जब से सेपरेट सिस्टम स्टार्ट हुआ है। जब जॉइंट फैमिली थी तो घर में मिलजुल के तो हैंडल हो जाता था, अगर एक ड्यूटी पे है तो दूसरे की नाइट है तो वो दिन में देख लेता था। तो जब से ये सेपरेट सिस्टम है, अभी बहुत सारी फैमिलीज को ये प्रॉब्लम है कि एक कमाने वाला है तो सब भाई सेपरेट हैं, तो सब अपने कामों में बिजी हैं। अगर कोई ऐसी कंडीशन है कि एक बंदा पैरालाइज हो गया, चल फिर नहीं सकता, तो घर में उसको केयर करना, नहलाना धुलाना कोई आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। तो जैसे एक दफा मेरे पास एक बंदा आया, उसने कहा सलीम भाई मैं अपने फादर से बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ, मैं उन्हें शेल्टर में रखना चाह रहा हूँ। तो फाइनेंशियली वो ठीक था, तो मैंने कहा क्या वजह है, क्यों रखना चाह रहे हैं? घर में आप रखें, मैं आपको स्टाफ अरेंज कर देता हूँ।
تو وہ اپنی جگہ ٹھیک تھا. اس نے کہا سلیم بھائی ہمارے گھر ایک فلیٹ ہے, میری بیوی ہے اور ایک بچی ہے, مجھے کام کے سلسلے میں پاکستان سے باہر بھی میٹنگز ہوتی ہیں, تو مجھے بھی پتا ہے کہ میں ایک ڈے میں اسٹاف افورڈ بھی کر سکتا ہوں ایک نائٹ میں, لیکن میری بیوی اکیلی ہے گھر میں, تو از اٹ پاسبل کہ میں ایک بندے کو دن کو چھوڑ کے جاؤں, ایک رات کو چھوڑ کے جاؤں, میں زیادہ ڈپریس رہوں گا. اور دوسرا اس نے بتایا پھر اس بنا پہ میں نے کوئی اسٹاف نہیں رکھا, 3 دفعہ وہ اولڈ ایج ہیں, گر چکے ہیں, میں سارا دن صبح سے رات لے کر رات کو 12 بجے تک, پلس وہ بلائنڈ بھی ہیں, تو میں نے وجہ دیکھی تو اسے واقعی نیڈ تھی شیلٹر کی. اور جب وہ جتنا عرصہ 2 سال میرے پاس رہے, ان کی ڈیتھ ہو گئی, لیکن وہ ڈیلی ملنے کے لیے آتے تھے انہیں. دیٹس اے گڈ تھنگ کہ ایک بیٹے نے کم از کم کچھ اس کی پرابلمس تھی, ظاہر وائف اکیلی ہوتی تھی, وہ باہر ٹریول کرتے تھے, وہ کسی بندے کو نہیں رکھ سکتے تھے بیکاز ان کی جو مدر تھی ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اور فادر کے لیے ظاہر سی بات ہے بہو جو ہوتی ہے وہ اس طرح نہیں کر سکتی نا اپنے سسر کا جو آپ کہہ رہے ہیں. لیکن دوسری سائڈ سلیم صاحب میں یہ کہوں گی, جیسے ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ہمارے یہاں جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں ہے, سیپریٹ ہے, تو میں نے دیکھا ہے بہت سارے ایسے فیملیز ہوتے ہیں کہ پھر وہ ایک فلم بھی آئی تھی باغبان کے, وہ جو بچے ہوتے ہیں نا انہوں نے پیرنٹس کو ٹول سمجھا ہوا ہوتا ہے. ایک بیٹا کہتا ہے میرا بہت خرچہ میں نہیں رکھ سکتا, وہ بیچارے دوسرے کے پاس جاتے, دوسرا تیسرے کے پاس بھیجتے, تیسرے چوتھے کے پاس. لیکن کیا ہم لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ ایک ماں باپ جب 10 بچوں کو پال سکتے ہیں تو 10 بچے وہ ایک ماں باپ کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے. چلیے اگر ایک بھائی نے رکھا ہے تو پھر کلیکٹیولی اگر ان کے اماؤنٹ کی, ان کے خرچے کی بات ہے, تو اس چیز کو مطلب مل کر کے گھر ایک ہونا چاہیے, لیکن اپنا گھر ہونا چاہیے. لیکن دوسری سائڈ پہ فون پہ آپ نے جو بات مجھ سے کی وہ مجھے صحیح لگی کہ کچھ ایسے ہمارے اولڈ کپلز ہیں کہ جن کی اولاد نہیں ہے, اور وہ اس اسٹیج پر پہنچ چکے ہیں کہ دوسرے فیملی یا خاندان والے نہیں رکھ سکتے. کہ زیادہ تر وہ ہیں جن کی شادی نہیں ہوئی تو ابھی وہ اکیلے رہ گئے, یا شادی ہوئی اولاد نہیں ہوئی تو وائف کی بھی ڈیتھ ہو گئی یا ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی تو پھر اکیلے رہ گئے. تو پھر انہیں نیڈ ہوئی کہ ایسا شیلٹر ہونا چاہیے جہاں ہم ایج ہوں, وی آر ہیپی, ہمارے اولڈ ایج میرے ساتھ بیٹھے ہیں, ہم لوگ بہت خوشی سے رہ رہے ہیں اور بہت ایک خوشی کی لائف گزار رہے ہیں, بالکل ایک فیملی کی طرح سے. دیکھیں سائیکیٹرک ایشو بھی ہیں اولڈ ایج میں, ٹھیک ہے, اگر بہت سارے ہاسپٹلس بھی ہیں جہاں پہ میرے خیال میں بہت زیادہ انجیکشنس اور میڈیسن, تو میرا یہ بنانے کا وجہ تھا کہ میں ایک ہوم سا بناؤں جہاں پہ جو ڈیمینشیا الزائمر ڈیزیز کے ہیں یا سیزوفرینیا میں چلے گئے ہیں اولڈ ایج, تو گھر میں توڑ پھوڑ بھی کرتے ہیں اور پراپر ان کی وہ ایک نیچرل فیکٹر ہے. ایک تو آپ نے یہ کچھ ہیریڈیٹی بیماری, یہ ہیریڈیٹی ہوتی ہیں کچھ بیماریاں, لیکن جب ہم 60 ایئرس کراس کرتے ہیں تو ہمارے جو بزرگ ہوتے ہیں نا وہ ایک بچے بن جاتا ہے, ان کا مائنڈ ہے نا بالکل ریورس ہو جاتا ہے, وہ بچوں کی طرح ضد کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم سے بات کی جائے. تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں اور میں چاہتی ہوں کہ آپ بھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شیئر کریں اپنی لائیو کالز کے ذریعے. اب ہم بات کریں گے خورشید انور صاحب سے. جی خورشید صاحب اپنے بارے میں بتائیں گے. میری والدہ ہیں ادھر ایڈمٹ ہیں اور میں سلیم بھائی مجھے رکھے یہاں ساتھ ہی رہتا ہوں, کھانا پینا ایک ساتھ ہے, بھائی بہنوں کی طرح رہتے ہیں, فیملی کی طرح. بہت مجھے خوشی ہے. لیکن آپ کا اپنا گھر تھا؟ گھر تھا, پہلے تھا, بھائی بہن تھے, سب باہر شادی ہو گئی چلے گئے. والد صاحب ہمارے آپ کی شادی ہوئی؟ جی نہیں, میری شادی نہیں ہوئی. اچھا جی, تو مطلب آپ کے جو باقی بہن بھائی تھے وہ سب باہر چلے گئے؟ وہ سب شادی ہو گئی باہر چلے گئے. اور والدہ جو تھی وہ آپ کے ساتھ ہیں؟ جی مطلب ہیں, معاف کیجیے گا, تو والدہ کا خرچہ آپ اٹھاتے تھے؟ جی ہاں میں اٹھاتا تھا. ابھی میرا پاؤں ایکسیڈنٹ ہو گیا, توڑ دیے, تو پھر میں 2 ساتھی میرے ہیلپ کرتے, مدد کرتے ہیں, تو اس طرح سے بھی چل رہا ہوں. اپنی والدہ. اچھا ان کی تھوڑی سی ہسٹری بتائیں گے آپ؟ یہ ایکچولی ان کی والدہ ذہنی بیماری میں مبتلا ہیں, تو جب میرے پاس آئیں تو تقریباً 1 سال سے رہ رہی ہیں. تو میں ان کی ہمت ہے, میں نے انہیں دیکھا ہے کہ اپنی والدہ کو ملنے کے لیے ڈیلی آتے تھے, اور خود ان کی کنڈیشن ایسی ہے, چلنا مشکل ہے, دور سے آ رہے ہوتے تھے, پسینے بہت زیادہ پسینہ آیا ہے اور بیساکھیوں پہ آ رہے ہیں. میں نے انہیں بہت دفعہ سمجھایا, میں نے کہا آپ بالکل میری ماں ہیں, یہ آپ ٹائم سے انہیں میڈیسن ملتی ہے, ٹائم سے کھانا ملتا ہے. پرابلم یہ تھا جب ان کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوا تھا کہ ان کی والدہ جو تھی وہ بزرگ تھی, اور یہ جب کام پر جاتے تھے تو ان کی والدہ کی یہ دیکھ بھال ظاہر ہے وہ دوسرے سینٹر میں, تو آپ نے اپنی والدہ کو سلیم صاحب کے اس سے پہلے دوسرے سینٹر میں رکھا تھا. ابھی 1 سال سے یہ ہمارے پاس ہیں. پھر یہ جب ملنے کے لیے ڈیلی آتے تھے تو میں نے کافی سمجھایا, میں نے کہا ڈیلی ٹرسٹ کریں, بالکل ٹھیک ہے, فیملی کی طرح. انہوں نے کہا سلیم بھائی آپ پہ بہت ٹرسٹ ہے, ابھی بہت بہتر ہے, بہت اچھی ہیں, لیکن ایک ماں ہے تو کیسے میں رہتی. میں نے کہا پھر ایسا کریں, ابھی آپ کہاں رہ رہے ہیں؟ ان کا مسجد میں رہ رہے ہو. میں نے کہا آپ ایسا کریں, مسجد میں رہ رہے تھے؟ مسجد میں. میں نے کہا ان کو ابھی میں نے ایک روم دیا ہوا ہے. اچھا, چھوٹی سی بات نہیں کہ ایک روم دیا ہوا ہے, 2 پنکھے ان کے پاس لگے ہوئے ہیں, کافی سارا ان کا. مجھے ڈرتے ڈرتے کہتے ہیں
फुल फ्लैट आपके एक रूम मिला हुआ है भाई। इतना सामान पड़ा ले आऊं। मैंने इन्हें कई दफा मैंने कहा पूछा ना करे, आप अपनी जो चीजें रखना चाह रहे हैं आप रखें, कोई आपको मना नहीं करेगा। वी आर लाइक फैमिली। अच्छा खुर्शीद साहब, एक पर्सनल सवाल करूँ, एक जाती सवाल करूँ आपसे, आपने शादी क्यों नहीं की? शादी मेरी मंगनी हुई थी, वालिद साहब ने कहेंगे, तो बस फिर वैसे नहीं हो सकी, बस किस्मत में नहीं थी। कोई दूसरी पसंद नहीं आई आपको? नहीं, पसंद की बात नहीं, मैं खुद ही नहीं किया। मंगनी हुई थी, अच्छी डॉक्टर नहीं थी, उसके बाद फिर वालिद साहब फौत हो गए, वालिदा बीमार थी। मैं बोला भाई बहन आएंगे, इस सिलसिले में देखते देखते 16-17 साल हो गए, फिर मैंने नहीं किया। आपका काम क्या था? आप काम क्या करते? मैं बोल्डर मार्केट कराची 3rd स्टेशन में काम करता था। इससे पहले दूसरी जगह काम किया, 2-3 जगह जॉब। अच्छा, फिर आपका एक्सीडेंट कैसे हुआ? ये जोड़ों में दर्द होता रहा, छड़ी से चलता रहा, मोटरसाइकिल बीच में मेमन मस्जिद के पास मार के 3 टुकड़े कर दिया। 3 ऑपरेशन हो चुका है। ओके। अभी भी स्कूप लगा हुआ है पाँव में। ठीक है। अच्छा व्यूअर्स, यहाँ पे मैं अपने व्यूअर्स को कहती चलूँ कि ये एक देखे हम एक जेन्युइन केस आपके सामने लाए हैं कि इनकी माँ भी बुजुर्ग है और खुर्शीद साहब की भी एज और प्लस उनकी इंजरी इस काबिल नहीं है कि वो दोनों एक दूसरे का ख्याल रख सके। तो ये ऐसे लोगों के लिए शेल्टर होम इज अ बेस्ट प्लेस। और मैं उन फैमिलीज का थैंक्स स्पेशली कहूँ